हाज़रीन, आज का मौजू है अल-कायदा के अहम रहनुमा एमन ज़वाहिरी की हलाकत के असरात। 31 जुलाई को एक अमरीकी ड्रोन मिसाइल ने काबुल के मज़ाफ़ात में हिट किया और जो टारगेट था वो था एमन ज़वाहिरी और वो हलाक हो गए। ये एक बहुत बड़ा वाक़या, यानी उसामा बिन लादेन जिस तरह से एबटाबाद में उनको ढूंढा गया और यूएस नेवी सील्स ने उनको हलाक किया 2 मई 2011, इसी तरीके से 31 जुलाई 2022। हालांकि देखा जाए कि अल-कायदा जो है वो कमज़ोर हो चुकी है, मगर एमन ज़वाहिरी जो है, जो इजिप्शियन नेशनल और जिनको कहते थे कि वो अल-कायदा का दिमाग, बहुत ज़्यादा महारत उनमें, दहशतगर्दी और अमेरिका के खिलाफ इक़दाम, चाहे वो, और फिर इसके अलावा जो 1995 नवंबर में इस्लामाबाद में जो इजिप्शियन एम्बेसी जो है उसमें दहशतगर्दी का वाक़या हुआ, वो एम्बेसी ढेर हो गई। कहते हैं कि एमन ज़वाहिरी का भी इसमें हाथ था। जितने बड़े बड़े वाक़यात हुए 9/11 समेत, उसमें उसामा बिन लादेन के साथ एमन ज़वाहिरी का हाथ था। तो एमन ज़वाहिरी जो है वो क्या कर रहे थे काबुल में, ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि ये एक CIA का जो ऑपरेशन था उसके ज़रिए उनको हलाक किया गया। और ये तो अभी पता ही नहीं चल सका कि जो ड्रोन अटैक था वो कहाँ से किया गया, वो किर्गिस्तान से किया गया, वो कहीं और से किया गया, मगर काबुल में एमन ज़वाहिरी साहब जो थे वो मौजूद थे। 3 चीज़ें हमें जो इसके असरात है एमन ज़वाहिरी के हलाकत, इसका तो मतलब ये है कि अल-कायदा जो है, तो एक ज़माने में बहुत ही ज़्यादा बड़ी दहशतगर्द तंजीम समझी जाती थी, उसका तकरीबन ख़ात्मा हो गया है। हालांकि बात यह है कि जो अमेरिका की पॉलिसीज़ हैं मुस्लिम दुनिया में, मशरक़ वस्ता में, उसमें तो बहुत सारे उसामा बिन लादेन और एमन ज़वाहिरी पैदा होते रहेंगे जब तक कि नाइंसाफ़ी मुसलमानों के साथ, अरबों के साथ, फ़लस्तीनियों के साथ ख़त्म नहीं होती। मगर अल-कायदा को बहुत बड़ा धचका लगा है एमन ज़वाहिरी की हलाकत के बाद। दूसरी बात कि अमेरिका ने वाज़े कर दिया है कि एमन ज़वाहिरी जो है उनको निशाना बनाया गया काबुल में। इसका मतलब ये है कि वो तालिबान की सरपरस्ती में वहाँ मुक़ीम थे और उसमें हक़ानी नेटवर्क, सिराजुद्दीन हक़ानी जो कि वज़ीर दाखिला है, और फिर इसके अलावा मुल्ला ब्रदर और बाकी लोग जो कि सख्तगीर मौक़िफ़ रखते हैं अमेरिका के बारे में, और जो कि एक तरह से ख़िलाफ़ भी थे। तो दोहा मुआहिदा हुआ था सन 2020 में। उस मुआहिदे में साफ तौर से तालिबान ने ये वादा किया था कि वो अफ़गानिस्तान की सरजमीन को किसी भी दहशतगर्द तंजीम या दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। मगर ऐसा हुआ कि उन्होंने एमन ज़वाहिरी को पनाह दी हुई थी, जो कि मुआहिदे की खिलाफ वर्जी। तो इसका तो मतलब ये है कि अमेरिका का दबाव जो है वो तालिबान पे मज़ीद बढ़ेगा कि उन्होंने दोहा का जो मुआहिदा था उसमें जो एतमाद एक तरह का उसको ठेस पहुंचाई। तीसरी बात कि तालिबान के अंदर भी तनाज़ात हैं, इख्तिलाफ़ात हैं। जो तालिबान की नई क़यादत है, जो नौजवान क़यादत है, जो कि थोड़ी सी मुख्तलिफ है पुरानी क़यादत, जिसमें हक़ानी नेटवर्क भी शामिल है, वो ये कहती है कि हमें जो बैरूनी जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनके साथ कोई राब्ता नहीं रखना चाहिए और अफ़गानिस्तान की सरजमीन जो है वो इस्तेमाल ना हो।
تو یہ چیز بنسبت جو پرانی قیادت ہے طالبان کی، جنہوں نے ایمن زویری کو پناہ دی ہوئی تھی، جیسے کہ اسامہ بن لادن کو دی ہوئی تھی ملا عمر کے زمانے میں 96 سے لے کے 2001 تک. تو اگر یہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو رہا ہے یا ہو گیا ہے کہ طالبان جو ہیں وہ جو دہشت گرد تنظیمیں ہیں ان کو افغانستان میں پناہ دیتے ہیں، اور پھر یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جو ایمن زویری ہیں، جو ہیڈ منی ہے، جن کی سر کی قیمت وہ $25 ملین، اس سے اندازہ لگا سکتے ہیں آپ کہ بہت بڑا نشانہ تھا، وہ بہت بڑا ہدف امریکہ CIA کا، جو کہ انہوں نے حاصل کر لیا. مگر اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ افغانستان جو ہے، جہاں پہلے ہی بے پناہ مسائل ہیں، معاشی مسائل ہیں، ہر طرح کی بھوک اور افلاس، اور پھر جو طالبان کی پالیسیز ہیں کہ انہوں نے ابھی تک جو ہے ان کی سمجھ میں نہیں آیا کہ دنیا بدل گئی ہے اور تخیلوسی قسم کی سوچ کے ذریعے وہ حکومت کر رہے ہیں اور مختلف اقدامات اٹھا رہے ہیں، جس میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں، عورتوں کے جو حقوق ہیں ان کو وہ نہیں دے رہے ہیں، تعلیم پہ پابندی، اور مختلف قسم کے اور جو انہوں نے اقدامات کیے ہیں، پابندیاں لگائی ہیں خواتین پہ اور مخالفین پہ. ایک طرح سے دیکھا جائے تو افغانستان جو ہے وہ اس واقعے کے بعد جو پیش آیا 31 جولائی کو، اور ایمن زویری جو ہے وہ جو دوحہ کا جو ایگریمنٹ تھا اس کے برخلاف وہاں پائے گئے اور وہ ہلاک کر دی گئی کابل میں، افغانستان میں. تو پاکستان کو اس سلسلے میں بڑا محتاط رہنا پڑے گا کہ پاکستان کو پہلے ہی بہت نقصان ہو چکا ہے افغانستان کی وجہ سے. ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو فائدہ ہوا ہو، افغان جہاد اور جو باقی جو ایشوز تھے، مگر جو پاکستان کے عوام ہیں وہ دہشت گردی کی بھیٹ چڑھ گئے. 1 لاکھ کے قریب پاکستانی جو ہے وہ ہلاک ہوئے دہشت گردی کے واقعات میں. افغانستان کی وجہ سے پاکستان میں کلیشنکوف کلچر، ڈرگ ٹریفکنگ اور جو سیکٹیرین جو شیعہ سنی کا جو سارا سلسلہ ہے اس کو بھی تقویت ملی. تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ افغانستان کے جو معاملات ہیں، جو حالات ہیں اور جو اقتدار جن کے پاس ہے، ان پہ تو اعتماد کیا ہی نہیں جا سکتا کہ وہ پاکستان تک کو نہیں چھوڑتے. طالبان کی حکومت وعدہ خلافی کرتے ہیں. پاکستان نے کتنی مدد کی افغانستان کی، باڑھ تک کو انہوں نے تسلیم نہیں کیا، ڈونلڈ لینڈ کو تسلیم نہیں کیا. تو پاکستان کو کیا پڑی ہے کہ وہ 2 قدم آگے جا کے ان کی مدد کرے. اور اس سے تو یہ ظاہر ہو رہا ہے کہ ہماری جو عسکری اور دفاعی جو سوچ ہے وہ ابھی تک محدود ہے. ہمیں کسی طرح بھی افغانستان کے معاملات میں ملوث نہیں ہونا. بہت شکریہ.